अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर किड्स, आप कैसे हैं? आई होप कि सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना लेसन नंबर 15। तो आज हम थ्रोट लेटर्स कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं तस्मिया से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो डियर किड्स, आज हम पढ़ रहे हैं थ्रोट लेटर्स कितने होते हैं, 6, ठीक है। तो आज हम करेंगे वो कौन कौन से हमारे थ्रोट लेटर 6 हैं। हा, आइन, खा, गैन, हमज़ा, हाँ। तो सबसे पहले हम करेंगे हमज़ा और हाँ। तो डियर किड्स, हमज़ा हलक के निचले हिस्से से थ्रोट के रूट से अदा होगा। जहाँ पे गले का एंड होता है उसको थ्रोट का रूट कहा जाता है, ठीक है। हमज़ा प्रोनाउंस्ड फ्रॉम द लोवेस्ट पार्ट ऑफ द थ्रोट, ठीक है। इसको हमने गले के रूट से अदा करना है, गले की जड़ से अदा करना है। हमज़ा, हमज़ा, मेरे साथ मिलके पढ़िए। हमज़ा, आपने फिंगर रखनी है, आपने महसूस करना है, फील करना है कि आपका हमज़ा यहीं से अदा हो रहा है। अब पढ़ेंगे हाँ, हाँ। डियर किड्स, हाँ भी हलक के निचले हिस्से से नर्म आवाज़ के साथ अदा होता है। हाँ द प्रोनाउंस द लोवेस्ट पार्ट ऑफ द थ्रोट सॉफ्ट, ठीक है। इसको हमने सॉफ्ट लहजे में अदा करना है। तो डियर किड्स, हमारी जो साउंड है वो ब्रीथ साउंड, इनकी सॉफ्ट ब्रीथ साउंड होगी। हमने इसको सॉफ्ट साउंड में अदा करना है। इसको हमने थ्रोट के रूट से पढ़ेंगे। हाँ, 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 हमज़ा, हाँ, हमज़ा, हाँ। तो अब हम पढ़ेंगे आइन, आइन। आइन को हमने हलक के दरमियान से, आइन इज़ द प्रोनाउंस्ड फ्रॉम द मिडल ऑफ द थ्रोट, ठीक है। इसको हमने आइन को मिडल थ्रोट से अदा करना है। आइन, आइन। आइन में थ्रोट जो है ना वो गले से थोड़ा दबेगा और जहाँ पे हड्डी नुमायाँ होती है ना बूंद, वहाँ पे गले का दरमियान होता है, वहाँ पे गले का मिड होता है, ठीक है। वहाँ से अदा करेंगे आइन, आइन। आइन को हमने गले के दरमियान से दबा के अदा करेंगे। आइन, आइन। आइन और हमज़ा की साउंड में फ़र्क करना है, ठीक है। आ, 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 ठीक है। ऐसे अब है हा। हा भी हलक के दरमियान से अदा होता है, लेकिन ये मजबूत आवाज़ से अदा होगा, ठीक है। हा, हा। इसको हमने ऊपर ऊपर से अदा नहीं करना, इसको हमने मजबूत आवाज़ से हा, हा मिडल थ्रोट से अदा करेंगे। इस पर प्रोनाउंस्ड फ्रॉम द मिडल ऑफ द हा, हा, हा। थ्रोट विद अ स्ट्रॉन्ग साउंड के साथ अदा करेंगे। हा, हा, हा। तो डियर किड्स, हमने हाँ और हा दोनों की आवाज़ पे फ़र्क करना है। हाँ, हा, हाँ, हा, हाँ, हा थ्रोट के रूट से, और इसको हमने मिडल थ्रोट से अदा करना है। हाँ, हा। दोनों आवाज़ें, दोनों साउंड डिफरेंट करेंगे, दोनों की आवाज़ को अलग अलग करेंगे। हाँ, हा, हाँ, हा, आ, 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 हाँ, हा, आ, हाँ, हा, ठीक है। इस तरह से हमने प्रैक्टिस करनी है, दोनों मखरज को पास रख के, ताकि दोनों की आवाज़ लग लग हो। जब हम कुरान पाक पढ़ें तो दोनों की आवाज़ लग लग होनी चाहिए, ठीक है। इस तरह फिर मीनिंग चेंज हो जाते हैं और ये लहने जली कहलाता है। ये सबसे बड़ी मिस्टेक होती है, हमारी कॉमन मिस्टेक्स होती हैं। तो डियर, आज हमने जो है ना सबसे पहले हमज़ा और हा को हमने थ्रोट के रूट से अदा किया, फिर हमने आइन और हा को हमने मिडल थ्रोट से अदा किया, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे गैन और हा का लेटर। तो डियर किड्स, अब हम पढ़ेंगे गैन। गैन को हैवी साउंड गले के शुरू से अदा होता है। गैन इस प्रोनाउंस्ड फ्रॉम द अपर पार्ट ऑफ द थ्रोट, इसको हमने गैन को अपर थ्रोट से अदा करना है। इसको हैवी साउंड में पढ़ेंगे, इसमें हवा नहीं होनी चाहिए। गैन, नो एयर, ठीक है। गैन, गैन। गैन को नरमी से सॉफ्ट और हैवी साउंड में गैन, गैन। तो अब पढ़ेंगे हा। हा भी हलक के ऊपर से अदा होता है और इसकी आवाज़ में हवा निकलती है। ये आवाज़ हल्की सी रगड़ खाकर और सांस के साथ निकलती है, इसलिए इसे नर्म और वाज़िया पढ़ते हैं। हा,
خا خا خا، میرے ساتھ مل کے پڑھیے، خا خا خا. اپر پارٹ آف دا تھروٹ سے ادا کریں گے خا خا. تو ڈیئر کڈس، خا کو ہم نے اس پر نوٹ فرام دا اپر تھروٹ خا کو ادا کریں گے وتھ ایئر فالو اینڈ فلیکشن. اٹ از دا برتھ ڈے رانگ ساؤنڈ نوٹ جسٹ ہیوی. ٹھیک ہے، اس کو ہم نے جو ہے نا ہیوی ساؤنڈ میں ادا کرنا ہے، خا خا خا. تو ڈیئر کس خا اور غین میں فرق کریں گے وہ کس طرح سے. خا جو ہے نا وہ ہوا کے ساتھ وتھ ایئر کے ساتھ ادا ہوتا ہے خا، جبکہ غین زیادہ باری لیکن ہوا نمایاں نہ ہو. ٹھیک ہے، آسان سی مثال ہے جیسے خا غین، خا را، خا را، خا را. تو ڈیئر کس اگر ہوا نہ ہو تو آواز غلط ہو جائے گی، اس لیے ہم نے خا کو ایئر وتھ کے ساتھ ادا کرنا ہے، خا خا خا. غین میں را زیادہ باری لیکن ہوا نمایاں نہ ہو. ٹھیک ہے، کہ ہماری مثالیں. تو ڈیئر کڈس، اب ہم حروف ہلکی پر تھروٹ لیٹرز پر حرکات لگا کر پڑھیں گے. حمزہ زبر ا، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او. ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. اس کو ہم نے تھروٹ کے روٹ سے ادا کیا، گلے کے اینڈ سے ادا کیا. تو اس کو اسی طریقے سے پڑھیں گے، اس کو ہم نے بہت کھینچنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے ادا کریں گے. اب ہیں مڈل تھروٹ لیٹرز. عین زبر ع، عین زیر ای، عین پیش ع، آ ای ع. تو ڈیئر کس، ہم نے حمزہ اور عین کی بات پہ فرق کرنا ہے، آ آ، ای ای، او ا. ایسے ہی ہا کو ہم نے مضبوطی کے ساتھ ہم نے مڈل تھروٹ سے ادا کرنا ہے، ہا زب ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہا، ہی ہی، ہو ہو. اس طرح سے ان دونوں آوازوں کو الگ کریں گے. ٹھیک ہے، دوبارہ سے میرے ساتھ مل کے پڑھیے، آ آ، ای ای، او ا، ہا ہا، ہی ہی، ہو ہو. اب ہم پڑھیں گے اپر تھروٹ سے گلے کے شروع سے، غین زبر ر، غین کے ساتھ ہوا نہیں ہوگی، باری پڑھیں گے اس کو، غین زیر ری، غین پیش رو، را ری و. خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. تو ڈیئر کے یہ تو تھے ہمارے تھروٹ لیٹر جو کہ ہم نے صرف اور صرف تھروٹ سے ادا کرنا ہے. ان کو اچھے سے پریکٹس کے ساتھ، اس کی پریکٹس 1 منٹ نہیں، 2 منٹ نہیں، آپ نے اس کو کم سے کم جو ہے زیادہ سے زیادہ اس کی پریکٹس کریں، جتنی ہو سکتا ہے اتنی زیادہ اس کی ادائیگی اچھی ہوگی اور ہماری قرات بھی اچھی ہوگی. ٹھیک ہے، تو امید کرتی ہوں کہ ڈیئر کڈس آپ کو سمجھنے کا طریقہ اور اچھے سے سمجھ آ گیا. اگر آپ نے اچھے سے پریکٹس بھی کی اور اس کو آپ نے ریڈ بھی کیا، تو ملتے ہیں اگلی لیسن کے ساتھ. تو آپ نے ہمارے چینل پیغام قرآن اسلام کو لائک، سبسکرائب کرنا ہے اور شیئر بھی کرنا ہے. شیئر کرنے سے اگر آپ کے فرینڈس مخرج میں ہونے والی غلطیاں درست کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا اور ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ ڈیئر کڈس.